पारा नंबर 3 सूरह आले इमरान आयत नंबर 13। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़द तहक़ीक़ काना है लकुम तुम्हारे लिए आयतुन एक निशानी फ़ी फ़ियतैनी दो गिरोहों में अल अल तक़ता जो आमने सामने हुए फ़िअतुन एक गिरोह तुक़ातिलु जो लड़ रहा था फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लाह के रास्ते में व उख़रा और दूसरा काफ़िरतुन काफ़िर था यरौनहुम वो देख रहे थे उन्हें मिस्लैहिम दुगना अपने से रअया देखना अल अलअैनी आँख का वल्लाहु और अल्लाह युअय्यिदु तायीद करता है यानी मदद करता है बिनस्रिही अपनी मदद से मैं यशाओ जिसकी वो चाहता है इन्ना बेशक फ़ी ज़ालिका इसमें लइब्रतन अलबत्ता इबरत है लिउलिल अब्सार अहले बसीरत के लिए। यकीनन तुम्हारे लिए इबरत की निशानी थी उन दो जमातों में जो आपस में लड़ रहे थे। एक जमात तो अल्लाह ताला की राह में लड़ रही थी और दूसरा गिरोह काफिरों का था। वो उन्हें अपनी आँखों से अपने से दुगना देखते थे और अल्लाह ताला जिसे चाहे अपनी मदद से कवी करता है। यकीनन इनमें आँखों वालों के लिए बड़ी इबरत यानी लेसन है। यहाँ जंग बदर की बात हो रही है। There has already been a sign for you, O Jews, in the two armies that met in combat, that is the battle of Badr. One was fighting in the cause of Allah, and as for the other, they were disbelievers. They, the believers, saw them, the disbelievers, with their own eyes, twice their number, although they were thrice their number. And Allah supports with his victory whom he pleases. Verily, in this is a lesson for those who understand. जंग बदर में जिन लोगों ने अल्लाह की आयत का इनकार किया छिपाया उन पर मुसलमान गालिब आए। दो गिरोह लड़ रहे थे काफिर और मुसलमान। ये 2 हिजरी में हुई। मुसलमान 313 थे और काफिर जो मुशरिकीन मक्का थे वो 1000 थे। काफिरों को मुसलमान उनसे दुगने दिखाए गए और वो डर गए और ये जंग मुसलमानों ने जीती। इस आयत में जंग बदर की तरफ इशारा है जो 2 हिजरी में हुई। इस जंग में मुसलमान सिर्फ 313 थे। उनमें से 70 मुहाजिर और 263 अंसार थे। उनके पास सिर्फ 70 कैमल्स और 2 हॉर्सेस और 6 ज़िरा और सिर्फ 8 तलवारें थीं। वो पूरे वक्त अल्लाह की इबादत कर रहे थे, सजदे में पड़े थे, अल्लाह से मदद मांग रहे थे, अल्लाह का ज़िक्र कर रहे थे। यानी वो तैयारी करके नहीं गए थे वो बदर के जंग के लिए। तो उनके पास सिर्फ 313 लोग थे, थोड़े से कैमल्स ऊँट, थोड़े से घोड़े और सिर्फ 6 ज़िरा और आप इमेजिन करें सिर्फ 8 तलवारें थीं। और सामने से लश्कर उन्हें वहाँ जाके पता चला कि उनकी जो है अब उन्हें 1000 के लश्कर के साथ उसका सामना करना है। तो वो उन्होंने सजदे में जा जाके अल्लाह से मदद मांगी। उसी का अल्लाह ताला यहाँ ज़िक्र कर रहे हैं। उधर कुफ़ार मक्का 1000 थे, उनके पास 100 घोड़े, 700 ऊँट और बाकी के सारे रिसोर्सेज थे। वो तकब्बुर के नशे में गाते बजाते मक्का से निकले। 7 गाने बजाने और नाचने वाली लोंडियाँ भी थीं। उनको अपने असबाब यानी रिसोर्सेज पर भरोसा था कि मुसलमानों के पास कुछ भी नहीं, इतनी कम तादाद है, हम ज़रा में हरा देंगे। जो अबू जहल जो था वो उनका सरदार था, तो उसको बहुत ज़्यादा गुरूर था कि हम तो ज़रा में हरा देंगे। लेकिन जब जंग ख़त्म हुई तो मुसलमान जीत गए, क्योंकि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को नाजिल किया था मुसलमानों की मदद के लिए, उनके ईमान की वजह से। जब ईमान होता है इंसान के अंदर तो अल्लाह ताला फ़रिश्तों से भी मदद करता है इंसान की। कुफ़ार मक्का के 70 बड़े सरदार मारे गए,
70 پکڑے گئے اور مسلمانوں کو مال غنیمت یعنی وار بوٹی بھی ملی۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں اس جنگ کا ذکر صرف عبرت یعنی لیسن حاصل کرنے کے لیے کیا کہ دیکھو جنگ بدر میں کیا ہوا تھا۔ 2 گروپس آمنے سامنے تھے، ایک جماعت اللہ کے لیے لڑ رہی تھی۔ یہ نہیں کہا کہ اہل ایمان لڑ رہے تھے، بلکہ یہ کہا گیا کہ اللہ کے راستے میں لڑ رہے تھے، یعنی صرف اور صرف اللہ کے لیے لڑ رہے تھے، نہ مال حاصل کرنے کے لیے، نہ بہادری دکھانے کے لیے، نہ شہرت کے لیے، نہ طاقت حاصل کرنے کے لیے، نہ باؤنڈریز بڑھانے کے لیے۔ وہ خالص تقوی والے مسلمان تھے جو صرف اس لیے لڑ رہے تھے تاکہ اللہ کا نام بلند ہو۔ اور دوسرا گروپ کافروں کا تھا۔ اللہ کی مدد ہوئی، کافر مسلمانوں کو اپنی آنکھوں سے اپنے سے دگنا دیکھ رہے تھے، یعنی انہیں مسلمان 2000 کے قریب دکھائی دے رہے تھے اور مسلمان 313 جبکہ مسلمان 313 تھے، انہیں کافر 626 کے قریب دکھ رہے تھے۔ یہ ایلیوژن تھا اللہ کی طرف سے، اور اس کا مقصد کافروں پر مسلمانوں کا رعب ڈالنا تھا۔ مسلمانوں کو کافر کم دکھائی دیے تاکہ وہ گھبرائیں نہ۔ لیکن جب دونوں گروپس آمنے سامنے کھڑے ہوئے تو دونوں نے ایک دوسرے کو کم دیکھا۔ یہ اس لیے تھا کہ کوئی بھی اب میدان جنگ نہ چھوڑے، اور اللہ تعالیٰ جسے چاہے اپنی مدد سے قوی کرتا ہے۔ یقیناً اس میں آنکھوں والوں کے لیے بہت بڑی عبرت ہے۔ یہ اسلام کی پہلی جنگ تھی جو بنا کسی منصوبہ بندی یعنی پلاننگ سے ہوئی۔ مسلمان جنگ کے ارادے سے نہیں نکلے تھے، وہ تو ابو سفیان کے قافلے کی تلاش میں نکلے تھے جو شام سے سامان تجارت یعنی بزنس کا سامان لے کے مکہ جا رہا تھا۔ لیکن ابو سفیان کو اس بات کی خبر مل گئی اور وہ اپنا قافلہ بچا کر مکہ لے گیا۔ لیکن کفار مکہ اپنی طاقت اور تعداد یعنی نمبر کے گھمنڈ یعنی پراؤڈ میں مسلمانوں کے مقابلے کے لیے نکل پڑے، اور میدان بدر میں یہ دونوں گروپس آمنے سامنے آئے اور یہ جنگ پیش آئی۔ اس میں مسلمانوں کو اللہ کی خاص مدد ملی اور کافروں کو عبرتناک شکست ہوئی، جس سے آئندہ کے لیے ان کے حوصلے پست ہو گئے، انہیں ٹوٹ گئے ان کے حوصلے۔ اب اس سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے؟ قرآن سچی کتاب حق ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ کی مدد آتی ہے، وہ مدد کرتا ہے جسے وہ چاہتا ہے، اس لیے اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ کی مدد آتی ہے۔ اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتے ہیں جو اللہ کا نام بلند کرنے کے لیے جد و جہد کرے، نہ کہ اپنے نام کے لیے، جو اپنے نام میں خالص ہوتے ہیں، جن کا مقصد جو اپنے کام میں خالص ہوتے ہیں، جن کا مقصد دنیا کی شہرت نہیں ہوتا، نہ مال حاصل کرنا ہوتا، نہ سرحدیں بڑھانا۔ ریسورسز سے انسان کو فائدہ نہیں ہو سکتا اگر مقاصد غلط ہوں۔ کم ریسورسز کے ساتھ بھی اللہ کی مدد آ سکتی ہے اگر نیت اللہ کے لیے ہو۔ آج بھی اللہ کی مدد آ سکتی ہے اگر ہمارا ایمان بدر میں لڑنے والے مسلمانوں کی طرح ہو جائے۔